अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी वीडियो से मुस्तफ़ीद भी हो रहे होंगे। नाज़रीन, हमारा मकसद सिर्फ़ और सिर्फ इल्म को उसके अहल तक पहुँचाना है और इल्म के हकीकी मंबा यानी इस ज़मीन पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की निशानियों, उसकी दलीलों, उसके कायम करदा हिदायत के सुतूनों से अवाम को रोशनास करवाना है। हम इस चैनल पर मुख्तलिफ तहकीकी मौज़ूआत नशर करते रहते हैं, जिनमें ज़्यादातर वो बातें होती हैं जिनको आम अवाम ज़िंदगी की मसरूफियात के बाइस किताबों से नहीं पढ़ सकती। इसीलिए हम इन बातों को एक गुलदस्ते की सूरत में सजा कर आपकी खिदमत में पेश करते रहते हैं। अगर आप इसी तरह इल्म के बहते हुए दरिया से मारिफत का पाकीज़ा पानी पीते रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें और मज़ीद इल्मी हलकों में शेयर भी कर दें ताकि लोगों की ना बुझने वाली इल्मी प्यास को ज़रा आसरा हो जाए। तो नाजरीन, चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। इस दुनिया में जितने भी लोग हैं वो किसी न किसी धर्म या मजहब के पैरोकार ज़रूर हैं और उस मजहब के मुताबिक खुदा पर ईमान भी रखते हैं और उसके बयान करदा अहकामात पर अमल भी करते हैं। नाजरीन, हैरत की बात तो ये है कि इस दुनिया में कुछ लोग ये दावा करते हैं कि वो किसी खुदा को नहीं मानते, हकीकत में वो भी खुदा पर ईमान रखते हैं। नाजरीन, यहाँ पर आप यकीनन चौंक गए होंगे कि ये कैसे मुमकिन है कि जो खुद को लादीन कहते हैं वो आखिरकार कैसे खुदा को मान सकते हैं। तो हम यहाँ आपके इस शुबे का जवाब भी दे देते हैं। जब इन लोगों से पूछा जाता है कि ये दुनिया अगर खुदा ने नहीं बनाई तो फिर किसने बनाई है और कौन चला रहा है, तो ये लोग कहते हैं कि इसे कुदरत यानी नेचर चला रही है, जिसे ये लोग एनर्जी भी कहते हैं कि हर शय में एक कुव्वत यानी एनर्जी मौजूद है और वही तमाम मखलूकात को जिंदा रखे हुए है और मरने के बाद अगले अज्जा की तरफ वो एनर्जी मुंतकिल हो जाती है। तो नाजरीन, इस जवाब से आप जान गए कि ये लोग इस कायनात की रूह यानी एनर्जी को मानते हैं। जब हम उनसे एनर्जी की तारीफ पूछते हैं कि ये कहाँ से आई और उसे किसने बनाया, तो जवाब आता है एनर्जी कैन नाइदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड। यानी एनर्जी एक ऐसी शय है जिसे बनाया या ख़त्म नहीं किया जा सकता। यानी उनके मुताबिक एनर्जी ऐसी शय है जो इस कायनात को चलाती है और इसकी हयात की वजह है, जिसकी ना इब्तदा है ना इंतहा, उसे ना किसी ने बनाया है और ना कोई उसे मिटा सकता है। तो नाजरीन, आपने देखा कि ये लोग मजहबी लोगों की जिद में आकर उसी हय्यो क़य्यूम अव्वल व आखिर अल्लाह को मान तो रहे हैं, मगर फर्क ये है कि उस जात का नाम उन्होंने एनर्जी रख लिया है। तो साबित हुआ कि इस दुनिया में हर कोई किसी न किसी मजहब से ताल्लुक रखता है और दूसरी सबसे बड़ी बात जो तमाम मज़ाहिब में मुश्तरक है वो खुदा के बाद ये है कि हर कोई किसी न किसी मसीहा के आने का इंतज़ार कर रहा है। अगर मुसलमानों को देखें तो वो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के इंतज़ार में हैं, हिंदू कल की अवतार के इंतज़ार में हैं, बुद्ध मत वाले आखिरी मीतेरिया के इंतज़ार में हैं, ईसाई और यहूदी भी एक मसीहा के आने की उम्मीद लगाए बैठे हैं। अलगर्ज हर कोई इस वक्त एक आने वाले का मुंतज़िर है। इस वीडियो में हम हिंदू धर्म में मौजूद कल की अवतार का जिक्र करेंगे, बाकी मज़ाहिब में उस आने वाले का जिक्र हम अगले किसी मुकाम पर करेंगे। नाजरीन, जब हम हिंदू मजहब का मुतालिया करते हैं तो हमें मालूम होता है कि उनमें एक अकीदा अवतारों का अकीदा है। यानी इस दुनिया में जब भी जुल्म बढ़ता है तो ईश्वर अपना मजहर जाहिर करता है जो उस जुल्म का खात्मा कर देता है। बस इन्हीं अवतारों में आखिरी अवतार जिसे हिंदू कल्कि के नाम से याद करते हैं। नाजरीन, जब हम कल्कि की सिफात का मुताला करें तो हमें पता चलता है कि वो एक घोड़े पर सवार आएंगे। तो इस बात से ये तो वाज़ेह हो गया कि वो शख्सियत हिंदू ब्राह्मण नहीं होगी, क्योंकि हिंदुओं की मुकद्दस किताब मानव स्मृति में साफ लिखा है कि एक ब्राह्मण घोड़े पर नहीं बैठ सकता, उसके लिए जायज नहीं है कि वो घोड़े की सवारी करे। बस वो हस्ती हिंदुओं की ऊंची जात से तो नहीं होगी। दूसरी बात ये कि जो निशानियां कल्कि के ज़हूर की हिंदू कुतुब में बयान की जाती हैं उनका अगर मुताला करें तो मालूम होगा कि वो सब हूबहू वही निशानियां हैं जो मुसलमानों और बाकी मज़ाहिब के यहाँ पाई जाती हैं। मसलन दुनिया का जुल्म जौर से भर जाना, रिश्तों की तमीज़ ख़त्म हो जाना, गुनाहों का गलबा होना वगैरह वगैरह। नाजरीन, ये सब निशानियाँ तमाम कुतुब मज़ाहिब में यकसां पाई जाती हैं।
کہ وہ مسیحا جب ظہور کرے گا تو پوری دنیا میں ظلم و جور بھر چکا ہوگا، پھر وہ آنے والا آ کر ان تمام برائیوں کو ختم کرے گا۔ اس آنے والے کے ظہور کے وقت دنیا کیسی ہوگی، اس کی نشانیوں کی ایک طویل فہرست ہے۔ اگر ہم آپ کو صرف وہ نشانیاں بتانا شروع کریں تو ہمیں کئی گھنٹے لگانے پڑیں گے، اس لیے ہم آج کی ویڈیو کے موضوع کو ایک سے زیادہ حصوں میں پیش کریں گے۔ ایک مکمل کتاب جس میں کلکی اوتار کا مکمل ذکر موجود ہے اور جو ہے ہی اس ذات کے بارے میں، اسے ہندو دھرم میں کلکی پران کہا جاتا ہے، جس میں ان نشانیوں کے ساتھ ساتھ خود اس اوتار کی زندگی کے بارے میں بھی لکھا گیا ہے، اس کا مفصل ذکر کہ وہ کون ہیں، ان کی زندگی کیسی ہے، ان کا اب تک غائب رہنا کیوں ضروری ہے، وہ کب آئیں گے، جن حالات میں تشریف لائیں گے ان کا دور حکومت کیسا ہوگا، ان کے ساتھی کون ہوں گے۔ نیز ان سب سوالات کے جواب اس کتاب میں موجود ہیں۔ سب سے پہلی اور بنیادی بات یہ لکھی ہے کہ اس ہستی کا انتظار پوری دنیا کو ہے اور ہر آنکھ اس کے آنے کی امید لگائے بیٹھی ہے اور اس کی نصرت کو تیار ہے۔ اور جب ہم اسلام کی طرف آتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ امام زمانہ ہی وہ ہستی ہیں جن کا انتظار تمام مخلوقات، چرند پرند، حتیٰ کہ خدا بھی کر رہا ہے، جیسا کہ قرآن مجید میں مذکور ہے کہ تم انتظار کرو، بلا شبہ میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہا ہوں۔ ناظرین، اس آیت کی تفسیر میں تفسیر صافی سے لے کر تفسیر برہان تک سب میں موجود ہے کہ یہ آیت امام زمانہ علیہ السلام کے انتظار کے بارے میں ہے۔ نیز اس کتاب میں ہمیں یہ ملتا ہے کہ وہ ایک پہاڑی پر اپنا ڈیرا جمائے ہوں گے مگر کوئی انہیں ڈھونڈ نہ سکے گا۔ اس مقام پر ہم آپ کو امام زمانہ کی ایک توقیع کی طرف لے جائیں گے جس میں انہوں نے شیخ مفید سے کہا تھا کہ ہم اس وقت ایک غیر معروف پہاڑی پر مقیم ہیں اور کچھ دنوں بعد ہم یہاں سے اپنا مقام کہیں اور منتقل کر دیں گے۔ تو ناظرین، آپ نے ملاحظہ کیا کہ نشانیوں کے ساتھ ساتھ مقام میں بھی اشتراک موجود ہے۔ نیز آپ کو اس کتاب میں ملے گا کہ کلکی کی مدد ایشور ہر ایک مخلوق کے ذریعے کرے گا۔ تو جب ہم کتب احادیث کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ امام زمانہ علیہ السلام جب جنگ کریں گے تو اس میں اللہ کی ہر طرح کی مدد آپ کے ساتھ ہوگی، کوئی بھی طاقت آپ کو زیر نہ کر سکے گی۔ ایک اور اہم بات جو اس کتاب میں لکھی ہے وہ یہ ہے کہ کل یگ کے بعد کلکی بھگوان دوبارہ سے ست یگ یعنی ایسے زمانے کی ابتدا کریں گے جس میں گناہ کا کوئی تصور نہ ہوگا۔ نیز بھیڑ بکریاں اور شیر ایک ندی سے پانی پئیں گے۔ تو جب ہم امام زمانہ علیہ السلام کے موضوع پر کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں تو ان میں بھی ہمیں ملتا ہے کہ امام کا دور حکومت ہر طرح کی نجاست سے پاک ہوگا۔ اس وقت دنیا سے ظلم ختم کر دیا جائے گا اور ایک پاک و پاکیزہ دور کا آغاز ہوگا۔ نیز یہ بھی مرقوم ہے کہ وہ ایک خدائی تلوار سے راکشسوں کا ودھ یعنی برے لوگوں کا خاتمہ کریں گے۔ اس تلوار کے آگے کوئی بھی نہ ٹک سکے گا۔ ناظرین، آپ سب کے ذہن میں بھی صرف اور صرف ایک ہی تلوار آ رہی ہوگی اور یقیناً اس دنیا میں وہ ایک ہی ہے جو اس دنیا کی نہیں بلکہ عرش سے نازل ہوئی ہے۔ بلا شبہ وہ عظیم ہتھیار ذوالفقار ہے جو ہر قسم کی برائی کو ختم کر دے گی۔ ناظرین، کتاب کلکی پران میں اس اوتار کے متعلق تفصیلاً ذکر کیا گیا ہے اور خوش آئند بات یہ ہے کہ یہ کتاب اردو میں تو موجود ہے مگر کمپوز فارم میں نہیں، پرانی کتابت میں ہے جسے پڑھنا دشوار ہے لیکن ناممکن نہیں ہے۔ آپ کو بیان کردہ تمام کتب انٹرنیٹ پر تھوڑی سی محنت صرف کرنے پر حاصل ہو سکتی ہیں۔ کلکی اوتار اس دنیا میں آخری رہنما کی حیثیت سے آئے گا۔ ناظرین، یہ بات کہ یہ تو ہندو مذہب کی شخصیت ہے، آخر اس کا ذکر ہم کیوں کریں؟ تو ہم آپ کو پہلے بھی آگاہ کر چکے ہیں کہ آب اور واٹر دو اشیاء کے اسما نہیں بلکہ ایک ہی شے کے دو نام ہیں۔ شے کے ایک ہونے کی دلیل صفت کا مشترک ہونا ہے۔ تو ناظرین، جس مذہب کی بھی آخری رہنما پر موجود کتب اٹھائیں گے ان میں تمام نشانیاں ایک ہی لکھی ہوں گی۔ یہ سارا ذکر کلکی اوتار کا تھا جو ابھی کافی حد تک نامکمل ہے کیونکہ ابھی نشانیوں کا ذکر کما حقہ نہیں ہوا، ان کے دور حکومت کا ذکر بھی ابھی تشنا ہے۔ نیز کلکی پران میں ان کی زندگی بھی ذکر ہونا باقی ہے۔ ناظرین، یہ سب تحقیق طلب مواد ہے جو انتہائی محنت سے آپ تک پہنچایا جاتا ہے اور انشاءاللہ ہم ضرور اسے ایک تفصیل سے آپ کے سامنے بیان کریں گے۔